वाइटल न्यूज 24 में आपका इस्तकबाल है। मोहसिन इंसानियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी आलिम इंसानियत के लिए ही नहीं बल्कि कायनात कुल के लिए बास रहमत है। यही वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन के लक़ब से नवाजे गए। रहमत दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका को आम करने के गर्ज से एक बाबरकत तकरीब रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस ज़ेर एहतमाम कोलकाता अलहुदा एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी और बाताउन सूबाई जमीयत अहले हदीस मगरबी बंगाल कोलकाता के महाजाती सदन में मुनक्किद हुआ, जिसकी सदारत अमीर मरकजी जमीयत अहले हदीस हिंद दिल्ली असगर अली इमाम मेहदी सल्फी ने की। इस मौका पर मुकर्ररीन ने सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पुरमग़ज़ बातें करते हुए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्वाए हुस्ना को अपनी जिंदगी का वसीला बनाने पर जोर दिया। इस रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस में कारी फजलुर रहमान, मौलाना सिद्दुकुल्लाह चौधरी मिनिस्टर ऑफ वेस्ट बंगाल, खुर्शीद आलम नदवी नाइब अमीर सूबाई जमीयत अहले हदीस बिहार, परवेज अहमद खाजिन मरकजी जमीयत अहले हदीस हिंद नई दिल्ली, मौलाना ज़की अहमद मदनी, राज्यसभा MP अली अहमद इमरान मेहमान खुसूसी की हैसियत से बनफ्स नफीस मौजूद थे। आइए नजर डालते हैं पूरी खबर पर। इस समाज में आपने जिंदगी गुजारी, उस समाज में कितने किस्म के लोग थे, कितने मज़ाहिब के लोग थे, किस तकसीरियत के तकसीरियत वाले समाज के अंदर आपने जिंदगी गुजारी और इसीलिए पूरी दुनिया इंसानियत को ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत के साए आत्मत में सांस लेने वाली बन गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन्हीं सीरत के बहुत सारे कुछ हैं और जाहिर है कि किसी एक कॉन्फ्रेंस के अंदर हम तमाम दोषों के ऊपर गुफ्तगू नहीं कर सकते और तमाम पहलुओं पर हम कमाहक्का रोशनी नहीं डाल सकते। हमने ये शुरुआत की है 10 साल कबल, बल्कि 13 साल कबल हमने ये शुरुआत की थी रसूल रहमत कॉन्फ्रेंस की, जो कि मीर हज कॉन्फ्रेंस के मौके पर रविंद्र सदन हॉल के अंदर रसूल रहमत कॉन्फ्रेंस के नाम से ही एक कॉन्फ्रेंस उस रविंद्र सदन हॉल के अंदर मुनक़िद की गई थी। उस 13 साल के बाद मुख्तलिफ मशगूलियात और मसरूफियात के दरमियान से ये ज़िंदगी गुजरती रही। अलहुदा एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी के कामों की मशगूलियात से फुर्सत नहीं मिल रही थी। बड़े बड़े कॉन्फ्रेंस और बड़ी बड़ी इस तरह के इजलास करने का बिल्कुल ही मौका नहीं मिला और तकरीबन ये 10 साल के बाद, तकरीबन ये 13 साल के बाद हमें एक बार फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक से ये तौफीक मिली है कि हम रसूल रहमत कॉन्फ्रेंस आज हम मुनक़िद कर रहे हैं। मरियम उलमा हिंद मगरबी बंगाल ये बहुत ही एक्टिव है और बहुत ही नशीद है इस मगरबी बंगाल में। उनके प्रेसिडेंट हज़रत मौलाना सिद्दुकुल्लाह चौधरी साहब हफ़िज़हुल्लाह तशरीफ फरमा है। ये उन्वान दुनिया वालों के लिए आम है और सरकार दो आलम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत तैयबा का छोड़कर दुनिया में अमन अमान कायम नहीं हो सकता। ये बिल्कुल पुख्ता बात है। हम इस सिलसिले में तज़किरा करें, लाए अमल तैयार करें, पैगामात को बाहर पहुँचाएँ, अपनी ज़िंदगी में इसको ढांचें और लोगों तक बताएं कि सीरत तैयबा रहमत आलम क्या है। तो इंशाल्लाह धीरे धीरे मौसम साफ़ होगा, लोगों तक बात पहुँचे। उनका पैगाम था पीस का कि आप खुद पीस में रहिए, आपका फैमिली पीस में रहे, परिवार जिसको हम लोग बोलते हैं, और समाज में महल्ला में हर जगह पीस है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा वो कुरान में है, हदीस में है। तो ये लोग ठीक से नहीं जानते हैं। हमने बोल रहा था हुज्जतुल बिदा में प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पैगाम दिया वो लोगों को बताना ज़रूरी है हम लोग का, लेकिन हम लोग कहाँ बताते हैं। लेकिन वो पैगाम पूरा मैनकाइंड के लिए है। तो आज इतना अच्छा ये हो रहा है, प्रोग्राम हो रहा है जिसमें हर मकतब फ़िरके के लोग हाजिर हैं और हम लोग को यूनिटी चाहिए और हम लोग को चाहिए प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो पैगाम है उसको दूसरा लोग तक पहुँचाना और ख़ुद अमल करना। ये एक बड़ा अच्छा कदम है और मौलाना ज़की मदनी साहब ने ये कॉन्फ्रेंस करके कौमी और मिली इत्तेहाद का सबूत दिया है। और ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए कि जिसमें मुख्तलिफ़ तंजीमों के लोग हों और उनकी नुमाइंदगी हो
اور ख़ास طور سے جو موضوع رکھا گیا ہے رسول رحمت، تو واقعی آج دنیا میں اس کو لوگوں کے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے لیے رحمت بن کر کے آئے، اور آپ کا جتنا بھی پروگرام رہا اور جو بھی آپ نے کام کیا وہ انسانوں کے لیے باعث رحمت ہے۔ ان کی شخصیت عالمی شخصیت ہے اور ان کے تعلق سے تمام لوگ بخوبی واقف ہیں، لیکن اس کانفرنس کے ذریعے سے یہ پیغام پہنچا ہے کہ آپ رحمت العالمین ہیں، تمام دنیا کے لیے، تمام عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ یہ باتیں مختلف علماء کرام نے اپنی تقریر کے اندر واضح کی ہے، اور یہ بھی واضح کیا ہے کہ آپ نے علم کی اہمیت، اخلاق کی اہمیت پر بہت زور دیا ہے، اور لوگوں کو ایک اعلیٰ انسان بنانے کی تربیت بھی دی ہے، اور بلا مذہب و ملت ہر ایک کے ساتھ میں انصاف اور انسانیت کے ساتھ میں رہنے کی تلقین بھی کی ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جن کو اللہ جل شانہ نے ساری مخلوق، ساری انسانیت، مانوتا اور سب کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا تھا، اور اس میں کوئی تفریق نہیں، بلکہ صحیح طریقے سے دیکھا جائے تو ساری انسانیت کا حق پہلے ہے، اور جو لوگ کتنا زیادہ انسانیت سے دور ہیں، نفاق و شقاق کے شکار ہیں، ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے ہیں، ایک ہی ماں باپ کی اولاد ہیں، ایک ہی اللہ جل شانہ سب کو وجود بخشا ہے، وہ اپنے مخلوق میں کسی بھی طرح سے کس ظلم کو، کسی بھی طرح کی ناانصافی کو پسند نہیں کرتا ہے۔ آپ اس کے صحیح آخری پیغمبر بنا کر کے بھیجے گئے تھے، وہ پیغام اس وقت دنیا کو عام کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی جو مدارس کے ذریعے سے، خطبوں کے ذریعے سے دیا جاتا ہے، اس کانفرنس کے ذریعے سے بھی اس سسکتی ہوئی انسانیت کو، جس میں جغرافیائی بھید بھاؤ، ذات پات کے بھید بھاؤ، اونچ نیچ کے بھید بھاؤ، مختلف طریقے سے دشمنیاں بڑھ رہی ہیں، نفرتیں بڑھ رہی ہیں، تو ایسے موقع سے ایک ایسی ذات جسے اللہ جل شانہ نے سب کے لیے رحمت بنایا، اس ذات کو حقیقی طور پر پرپوز کر کے انسانیت کے سامنے لا کر کے، ملت کے سامنے لا کر کے یہ سبق دینا ہے کہ ساری انسانیت ایک اللہ کی مخلوق ہے۔ یہ رسول رحمت کانفرنس بہت حد تک اور پورے طور پر الحمدللہ کامیاب کانفرنس رہی، اور اس کا یہ سب سے اہم اور بڑا میسیج یہی ہے کہ ہم مسلمان خاص طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح ماں باپ کے ساتھ احسان کرنے کے لیے کہا، ہم ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بہتر معاملہ کریں، ہم اپنے پڑوسیوں کے ساتھ بہتر معاملہ کریں، ہم اپنے بچوں کے اوپر شفقت کریں، ہم اپنے غیر مسلم بھائیوں کے ساتھ محبت سے رہیں، محبت کا برتاؤ کریں، اور انہیں جو بھی ممکن ہو سکے ہماری جانب سے مدد پہنچانے کی ہم انہیں مدد پہنچائیں، اور انہیں بہترین رہنمائی کریں، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے بھی رحمت بنا کر کے بھیجے گئے، اور ساری انسانیت کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجے گئے۔ ان کو یہ پتہ چلے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت ان کے لیے کس طور پر ہے۔ جب ہم مسلمان غیر مسلموں کے ساتھ بہتر سلوک کریں گے، اعلیٰ اخلاق سے پیش آئیں گے، ان کی ضرورتوں کو پورا کریں گے، اور ان کو برائیوں سے روکیں گے، تو ان کو یہ پتہ چلے گا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں۔ اسی پر ہم سبوں کو عمل کرنا چاہیے، اور یہی رسول رحمت کانفرنس کا بنیادی